जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। यकीनन जी आप तमाम लोग खैरियत से ठीक ठाक अच्छे होंगे, आपकी दुआओं से बेशक उस पाकज़ात करम से यहाँ सब जगह सब खैरियत है, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। शुक्र अल्लाह ताला का। यार ऐसी चीज़ें जब आती हैं ना सामने, यकीन करें फिर एहसास होता है कि अल्लाह का कोई ख़ास करम है हम लोगों पर। ऐसी ऐसी आजमाइशें हैं लोगों के साथ जिसका कोई हल भी नहीं निकलता, कोई समझ ही नहीं आती। जनाब पिछले बेचारे 2 साल से सोए नहीं है यार, ये 2 साल से 2 दिन बाद ही बुरा हाल हो जाता है। सर बॉडी के अंदर कोई ऐसी नस नहीं बची जिसमें कैनूला लगा सके। अल्लाह एक कहाँ कैनूला लगा रहे हैं, मैं आपको वीडियो में दिखाता हूँ, तस्वीर में शायद यहाँ कैनूला लग रहा है। अब मैं मतलब देख के एक आपको हमने बीच में कुछ स्किन किस तरह की वीडियो शेयर की थी, लोगों की स्किन ऐसी लग रही थी जैसे जल गई हो पूरी। मुझे याद पड़ती हुई थी एक ऐसी जो सियाह हो गई थी बिल्कुल। जी ये जी अकील भाई हैं, अकील अमान साहब, कराची शाह फैसल कॉलोनी में रिहाइश है। बता रहे हैं कि जी मैं ड्यूटी मेरी लगी कोयटा में, मेरा निकाह हो चुका था और मेरी ड्यूटी लग गई कोयटा में, वहां मुझे बीमारी हुई। अच्छा क्या हुआ कि मेरे जिस्म पर ना एकदम ये खुद ब खुद ही खून निकलना शुरू हो जाता, पस निकलना शुरू हो जाती। खून क्यों निकल रहा है? ऐसी स्किन की इनको बीमारी हुई अच्छा कि ना समझ नहीं आ रही कि क्या हो रहा था। हमें कोयटा हम भी गए हैं, हाँ कोई ऐसा एरिया नहीं है वो कि जहाँ ऐसी। आते खैर जी वहां से वापस आ गए, इनकी शादी हो गई। शादी के बाद इनका ये मसला बढ़ना शुरू हो गया। अल्लाह ने औलाद से नवाजा, बेटी हुई, बेटा हुआ, लेकिन ये आहिस्ता आहिस्ता क्या हुआ, बेड पर आ गए। बीच में चल रहा था, इधर जा रहे हैं उधर जा रहे हैं, दिखा रहे हैं, रूहानी इलाज भी करवा रहे हैं, हर चीज हो रही है। कह रहे हैं जितने बड़े अस्पताल हैं मैं हर अस्पताल में एडमिट होके आ चुका हूँ। अरे नाम बता रहे हैं, मैं आपको तफसील से बता देता हूँ कि समझ से बाहर है। अभी शायद आपने तस्वीरें सही से देखी नहीं है। वो एक जो आपने मुझे दिखाई अभी मैं देखता हूँ, और ये जो वो खून देख के बॉडी में जो साइड से पूरा हुआ है ना, बहुत बहुत ज्यादा हुआ। 39 इयर्स ओल्ड है, बहुत कम एज है, उम्र भी इतनी नहीं है, और इस उम्र में इनका बता रहे हैं मेरा वजन इतना बढ़ चुका है। मैं तस्वीर दिखा रहे बच्चों के साथ। अच्छा जी ये बता रहे हैं कि ये मर्ज किसी डॉक्टर की समझ में नहीं आ रहा, इन जख्मों की वजह से मेरे जिस्म पर कपड़े भी नहीं पहन पा रहा हूं मैं। चुभते होंगे ना, तकलीफ पहुंचती होगी। अगर कपड़े पहनूं तो जख्म बहुत ज्यादा खराब हो जाते हैं। मैंने इसका रूहानी इलाज भी करवाया लेकिन कुछ अफाका नहीं हुआ। अब पिछले 4 सालों से मैं मुकम्मल चारपाई पर हूँ। किराए का मकान है, जाहिर है जो हालात होते हैं शिराज भाई। अब कहते हैं मैंने बहुत हिम्मत की भाई, मैंने बहुत हिम्मत की कि बच्चे हैं मुझ पर डिपेंड है सारे। मैं निकला ना, मैंने कहा चलूं फिरूं, मैं हिम्मत करूं। मैंने बाइक स्टार्ट की, मैं गया हूँ 20 की स्पीड पे मैं जा रहा हूँ, मेरा एक्सीडेंट हो गया अगली बाइक वाले से। अच्छा 20 की स्पीड पे उस पर जी ये हो गया। अब कहते हैं मैंने घर में देखा तो एक तरफ मुझे एक तावीज मिला, अच्छा जिस पर मेरा नाम लिखा हुआ था और उसके चारों कोनों पे शैतान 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 लिखा हुआ था। बहुत बड़ा कुव्वत है ये तो किसने सफली की आवाज जाती। लेकिन ये तो शादी के बाद मिला ना, बीमारी तो आपको पहले ही हो गई थी ना। कोई पकड़ में अब आया ना, पहले से तो हो रहा होगा ना। कोई दुश्मन छुपा दुश्मन है ना, तो बस वो किसी ने अल्लाह ताला ने जाहिर कर दिया। अच्छा मतलब ये तो जो जिसने ये तावीज रखा तो कब से कर रहा है, किस वजह से कर रहा है? ओके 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 क्या शायद जी। हालांकि मैं ये समझ रहा था कि शादी से पहले, रुखसती से पहले ये कोयटा में थे, वहां पर इनकी बीमारी शुरू हुई, तावीज इनको बाद में घर में मिला। लेकिन जैसे बता रहे हैं कि क्या पता है पहले से हो, तावीज बाद में मिला हो, एक पॉसिबिलिटी है। लेकिन खैर प्रैक्टिकल बात पर आते हैं जी। प्रैक्टिकल बात ये है कि मैं कुछ टाइम कराची जिना हॉस्पिटल में एडमिट रहा। अच्छा फिर डाउ हॉस्पिटल में एडमिट रहा, फिर कोरंगी इंडस हॉस्पिटल में एडमिट रहा, फिर कुतियाना मेमन, सब बड़े हॉस्पिटल, खारादर में एडमिट था, लेकिन किसी डॉक्टर की समझ में नहीं आ रहा। अच्छा सब ने मुझे जवाब दे दिया और कहा जितना हो सके ठंडक में रहे बस।
यार मौत के अलावा हर बीमारी का इलाज तो है, बेशक। तो ये बस ये कहा गया है कि कुछ ना कुछ इंशाल्लाह क्यूरिंग होगी इनकी। 2 साल से नहीं सोया, मेडिसिन खाता हूँ, कुछ टाइम के लिए आंख लग जाती है, लेकिन 2 साल हो गए मैं अपनी नींद सोया नहीं। इन्होंने अपनी पहले की तस्वीर भेजी और अब की भेज रहे हैं कि क्या देख रहे हैं, शायद वाइफ है इनकी, उनकी बॉडी पे स्प्रे कर रही है, शायद ठंडक पहुंचाने के लिए, कुछ करने के लिए ना। अच्छा, मुझे याद है शायद भी एक बार हमने फैसलाबाद के एक भाई वो ड्रग में एडिक्ट हो गए थे, जी जी जी, जो बहुत गहरे जख्म हो गए थे, उनका केस शेयर किया था कि वो अपने आप को ना ठंडी मशीनों से जो है ना वो ठंडा रखते थे, तो ठीक हो गए थे माशाल्लाह, गर्म हो गया, गर्म हो गया, वो ड्रग के साइड इफेक्ट्स थे। जी जी। अब इनकी बॉडी पर भी ये जो चीज हो रही है, लेकिन ऐसी कोई बात होती मुझे बता देते, इन्होंने ऐसा कोई मामला नहीं था, लेकिन ये तो बीमारी है, जिससे खाल जिस्म की जो पिक्चर में देखी खाल फटी है, हाँ, दिल की ना, कराची में भी एक बड़ा हॉस्पिटल है, हाँ, तो वो भी दिल की बीमारियां करते हैं। ये जितने भी गए ना, ये जल्द बल्कि स्किन स्पेशलिस्ट नहीं है। कराची में एक निकल के पीछे का अस्पताल है, चमड़ा अस्पताल, वहाँ पे लाखों लोगों को शिफा मिली। इनको क्या है कि तब हम आ भी जाए, अगर जा चुके हैं, गए होंगे, देखें गए होंगे, उसके बाद जब ये एडमिट होने का मामला रहा ना इतनी जगहों पे, तो होता है ना एक स्पेशलिस्ट यहाँ आ रहे हैं जी, उनका टाइम है, वो आपको देख लेंगे, वो आपको चेक कर लेंगे, तो ये गए होंगे, हर जगह ही गए होंगे। और ये बच्चे हैं जी माशाल्लाह, इनके एक बेटी है, एक बेटा है, बीच में बड़े ये मासूम कह लें, बेबस कह लें, और बहरहाल जी ये इन्होंने रूहानियत में भी अगर जादू है तो हर जादू का तोड़ है। अल्लाह ताला ने मतलब जादू बेसिकली एक अंधेरा है, आप जैसे भी अंधेरा रखें, आप लाइट कोई भी जला दें, चाहे एक वाट 10 वाट, तो वो अंधेरे को खत्म कर देता है। सही। तो अगर इंशाल्लाह इनको कोई अच्छा रूहानी इलाज वाले मिल जाएंगे तो अगर कोई जादू इसका भी तोड़ हो जाएगा इंशाल्लाह। उम्र बड़ी कम है, इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहे इस वीडियो के तवज्जुह से बहुत प्यारे लोग अच्छे मशवरे देंगे और कुछ अच्छी खुशखबरी मिलेगी जल्दी इनकी तरफ से। अर्ज ये है जी, परसों इन्होंने मुझसे रब्ता किया, परसों रात को, तो मैंने इनको जवाब दिया फौरन ही, इनका ना भाई मैं कॉल कर लूँ आपको, या ऐसी बात कर लूँ, ऑडियो भी, टेक्स्ट भी, वीडियो भी, हर तरह से देख के अंदाजा हो रहा है किस कदर परेशान है, बेबस, और एक लाचारी नहीं होती कि मैं क्या करूँ। डॉक्टर्स, हर हॉस्पिटल, अच्छा जी रूहानी इलाज, वो भी कर ली कोशिश, ऐसी चीजें मिल रही, मेरे पास है क्या, किराए का घर है, बीवी है, 2 बच्चे हैं, क्या है मतलब जायदादें, कोई ऐसा मतलब, और मैंने किसी का मतलब क्या किया होगा, एक बात अगर किया भी है तो कोई मुझ पर जादू करेगा, कैसे मिला? अब हैरान हूँ, इनका नाम लिखा हुआ और साइडों पे जी शैतान लिखा हुआ, अल्लाह माफ करे। खैर जी, आप गए होंगे बहुत जगहों पर, हम भी पहले बहुत जगहों पर जाते थे, कुछ काम के सिलसिलों में, कुछ वैसे भी, लेकिन जब हमने गवारा किया ना हमारे मेहरबान ने, तो वहां ना कुछ बोलने की जरूरत पेश आई, ना कुछ कहने की, ना मांगने की, ना बोलने की, सिर्फ देखा। और आप फरमाते भी यही, बोलो मत देखो। अब क्या देखा कि जी पत्ता नहीं हिलता अल्लाह पाक की मर्जी के बगैर। एक चीज सुनी हुई होती है, आपने पढ़ी हुई होती है, और एक चीज आपके अंदर उतार दी जाती है। तो ये एक फर्क होता है कि वो तलकीन जो फरमाते हैं ना, और उन्हीं की गुफ्तगू से जब मैंने देखा कि लोगों ने उस पर अमल किया, तो वो मसले हल हो गए जिस पर मैं भी हैरान हूँ। हम तो सोच नहीं सकते थे कि अल्लाह पाक हमें किसी की भले का जरिया बना दे। ये तो कभी नहीं सोचा था, ये तो बस ये किसकी दुआ है, किस लोगों की, अभी तक अगर हम दोनों बैठते हैं तो हम सोचते हैं इस मकसद के लिए हमने ये इस्तेमाल ही नहीं सोचा था। तो हमारे मेहरबान के अल्फाज है कि उन्होंने खुद कंफर्म किया कि ये है भी कि अल्लाह पाक बंदे के गुमान के साथ। आपको ये गुमान है कि जी इनको शेयर करूंगा, मैं इनको बताऊंगा, इनके प्यारों तक बात पहुंचेगी, अल्लाह ने बड़ों का जरिया बनाया है, मेरा भी बना देंगे। तो भाई अर्ज ये है कि सबसे पहले तो हमारे मेहरबान फरमाते हैं कि अपने अंदर झांकना है कि हमसे क्या हुआ है, हमने क्या किया है ऐसा जो हमारे साथ ऐसा हो रहा है। पहली बात तो ये, किसी और को उसने ऐसा, उसने उसको बात की बात, पहले अपने अंदर झांकना है। आप कोयटा गए, उसके पहले आप जॉब्स कर रहे थे, जगह जगह पर काम था, कहीं खुदा न खास्ता आपने तो किसी की दिल आजारी नहीं की,
کسی کو تکلیف نہیں پہنچائی, کسی کا حق تو نہیں مارا, کوئی خدا نخواستہ کوئی انجانے میں, تو اس کا طریقہ یہ ہے پہلے تو آپ قصدن جس کی آپ نے دل آزاری کی, تکلیف پہنچی جس کو, اس سے تو آپ معافی تلافی کر لیں زندگی میں ہی. اور انجانے میں اگر آپ کو نہیں خیال نہیں یاد کیا کچھ ہو گیا تو اس کا طریقہ فرماتے ہیں آپ کو نیکی کا کام کریں, کسی کو کھانا کھلا دیں, پانی پلا دیں, رستہ پار کرا دیں, لفٹ دے دیں, اور اللہ پاک سے کہہ دیں کہ اللہ پاک جانتے بوجھتے میں نے جس کی دل آزاری کی اس سے تو میں نے معافی مانگ لی, انجانے میں اگر کسی کی ہو گئی ہے تو اس نیکی کا ثواب آپ اس کو دے دیں, بدلے میں مجھے معافی دلوا دیں. کرنا اللہ نے ہی ہے. پھر آپ اپنی سائڈ پہ کلیئر ہو گئے, پھر آپ مطمئن ہو جائیں, پھر اللہ پہ چھوڑ دیں, اللہ جانے ہو جائے, آپ کو تسلی مل جائے. اب جی اگر خدا نخواستہ کوئی نیگیٹو عمل میں, دشمنی میں, نفرت میں, ضد میں, غصے میں آپ پر جادو کر رہا ہے, دیکھیں نہ میری آپ سے ملاقات ہوئی ہے, نہ فون پر بات ہوئی ہے, اور اگر کوئی ایسا ہے کرنے اور کروانے والا میں ان کو بھی نہیں جانتا, لیکن میں بھلا چاہتا ہوں سب کا. تو بھائی آج کے دور میں آپ اگر جادو کا استعمال کر رہے ہیں کسی کو تکلیف پہنچانے کے لیے, نقصان, یہ تو آپ نے اپنا ہی نقصان کیا سب سے زیادہ. اس کو یہی ختم کر لیں, معافی تلافی کر لیں. کچھ لوگ دیکھتے ہیں جی ہماری ایس ایس ڈی بھی اور شو بھی دنیا میں, تو مجھے امید ہے بات پہنچ جاتی ہے, پہنچ بھی رہی ہے آج کل, بہت زیادہ پہنچ رہی ہے, بہت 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 اچھی بات ہے, بہت اچھی بات ہے. یہی اور دل کی تسلی یہی ہے, اچھے لوگوں سے بات پہنچ جائے. میں حیران ہوں یار, بات یاد ہے میں ڈاکٹر کے پاس گیا نا, جو نیا ہاسپٹل نئے ڈاکٹر ایسے میں چلا گیا, کام کر نہیں رہا تھا, میں نے کہا صحیح کرے, مجھے میں گیا ہوں, پہلے مجھے کہتی ہیں آپ دیکھا نا, پہلے مجھے جب انہوں نے مجھے نام پوچھا, پھر نا وہ بہت سیریس تھی, ایک دم کہتی ہیں سر میں آپ کی ویڈیوز دیکھتی ہوں. صحیح سے یہ ماشاءاللہ چلے عرض یہ کہ وہ بہت سیریس تھے, بہت پروفیشنل تھے, لیکن ظاہر ہے جو ہے سو ہے. مجھے ابھی ماشاءاللہ سے دو بھائی ملے اور ایسے دیوانے یار, اور ایسے تو بائک پہ تھے اور وہ اتنی محبت سے مجھ سے اتنے پیش آتے تھے, اور وہ آپ کو سلام پہنچانے کے وہ یہ شوق میں تھے, یہ شوق ہو کہ ان کا سلام ہم آپ سے ڈائریکٹ پہنچ جائے گا. مجھے اتنا بھی کہا کہ آپ بہت قریب سے جان رہے کہ ہمارا سلام ضرور پہنچ جائے گا, ہماری دعائیں بہت ہو جائیں گی. محبتیں محسوس ہوتی ہیں جی, ہوتی ہیں, یقین کریں, انہوں نے آنسو صاف کیے لوگوں کے, میں نے کیے. رب ہیں جو دلوں میں ڈالتے ہیں, بندے کا کوئی کمال نہیں, اللہ پاک کی شان ہے, وہ ڈال رہے ہیں دلوں میں جی, ذریعہ بنا رہے ہیں. اسی طرح ہمارے بھائی جو ہیں, بات یہ ہے کوئی تکلیف میں ہے اور اس کا وہ حل اس کو مل نہیں رہا, اس نے ہر ممکن کوشش کر لی ہے. ہم تو اپنی ذات کے لیے کچھ نہیں کر سکتے, کسی کے لیے کیا کریں گے بھائی, صاف اور سیدھی بات. لیکن اگر ان کو لگ رہا ہے کہ جی ان کے پیروں تک بات پہنچے گی, کئی لوگوں کے مسئلے حل ہوئے, ہمارا بھی تو ہمارا کیا جا رہا ہے بھائی, اللہ کرے انشاءاللہ جس کو چاہے ذریعہ بنا دے, ہمیں بنا دے. تو جو اگر جادو میں خدا نہ خواستہ کوئی ان کے ساتھ انوالو ہے نا, اگر تو ہے تو بھائی یہی معافی تلافی کر لیں, وہاں نہ جانے دیں. یہ معاملہ ہر مذہب میں, صرف اسلام میں نہیں, بہت ممانعت ہے. یہ کرنا کا, خیال کا, سوچنا بھی نہیں ہے, یہ آپشن نہیں ہے. کچھ ہو جائے, ہوتا ہے نا یار میں نے یہ نہیں کرنا. ہمارے دوست ہے نا کچھ لکھتے پوائنٹرز نا, کہتے ہیں یار زندگی میں نا کچھ باتیں لکھ لو, یہ کرنی ہے اور یہ نہیں کرنی. تو اسی طرح نا شروعات ہوتا ہے نا, میں نے غصہ نہیں کرنا, میں نے گالی نہیں دینی, میں نے ہاتھ نہیں اٹھانا, میں نے اوریانیت نہیں, میں نے کوئی خدا نخواستہ, اس طرح میجر کرتے کرتے اسی طرح آپ لکھ لیں کچھ چیزیں کہ یہ تو ہم نے کرنا ہی نہیں ہے نا, کچھ ہو جائے توفیق اللہ سے مانگ لیں. تو اسی طرح یہ آپشن نہیں ہے جادو کا. اب جی نام, تصاویر, ان کے چہرہ بھی بلر نہ کیجیے گا, جو ہے جیسا ہے شادی ہے, ہمیں تو بندہ اللہ کرے ٹھیک ہو جائے, بندہ صحیح چاہیے. بچے ساتھ چھوٹے چھوٹے ابھی تو بھائی کی ضرورت ہے ان کو یار. دیکھیں اللہ پاک نے جب آپ کو اولاد سے نوازا ہے نا, تو اللہ پاک بے انتہا رحیم ہے, مہربان ہے, رحمان ہے. وہ جب انہوں نے اولاد کا آپ کو نوازا تو ذریعہ کو بھی آپ ہی کو بنایا ہے. تو انشاءاللہ دیکھیں پیارے لوگوں پہ آزمائش آتی ہے فراز. یہ بات تو ہے, ثواب کا ان کا اکاؤنٹ ہوگا بہت بھرا ہوا ہوگا, کیونکہ یہ جس طرح صبر کر رہے ہیں یہ, اور جو تکلیف برداشت کی, ہمیں 2 دن نیند نہ آئے, ہم سو نہ سکیں, کیا حال ہوتا ہے. ابھی دیکھ لیں میں جس طرح آپ سے بات کر رہا ہوں, مجھے پتا نہیں میں کیا بات کر رہا ہوں, میں صحیح کر رہا ہوں نہیں, میں نے دوائیاں کھائی نہیں ہیں, وہ اس کے ریئیکشنز بھی ہو سکتے ہیں, لیکن بھائی کی تکلیف ہے تو
نے کہا بھائی جو بھی ہے جس طرح سے بھی ہے نا تو کمی بیشی معافی جی, تھوڑے سے سینسز ہمارے بھی صحیح نہیں ہے ابھی. اچھا تو اللہ کرے بڑے پیارے لوگ ہیں جی, یقین کریں پتہ نہیں چلنے دیتے اور پکڑائی نہیں دیتے, اور ایسے ایسے معاملے جو ہے نا یقین کریں صرف دیکھ کے مسکرا کے بغیر بولے کیا کچھ دیکھا ہے آنکھوں سے حیران ہوتے ہیں. اور یہ تو بڑوں کی دعائیں کہہ لیں کہ ان کی مہربانی نے گوارا فرمایا ہمیں, اور بس یہ ہے جی اللہ پاک اس درس سے وابستگی سلامت رکھیں, اور حل کرنا اللہ کی ذات میں ہے, جس کو چاہے ذریعہ بنا دیں. اب ہوتا کیا ہے کہ جب آپ کسی انسان کی تکلیف کو دیکھ محسوس کر کے آپ کو دکھ ہوتا ہے, آپ چاہے جس مذہب سے بھی ہیں, جب آپ کے دل میں وہ ہوتا ہے نا بے لوس, کوئی مطلب نہیں ہے اس میں, کوئی بزنس نہیں ہے, آپ ان کے یار اللہ پاک اچھا نہیں لگ رہا ہے اس کو دیکھ کے, تکلیف میں بیچارہ, اس میں وہ اپنی غلطی کو بھی سدھار رہا ہے, وہ اپنی اینگل بھی دیکھ رہا ہے, پھر بچوں کی خاطر فیملی کی خاطر پھر اللہ پاک کرم فرما دیتے دنیا سے. تو انشاءاللہ جی بات پہنچ گئی ہے پیاروں تک, نام کے ساتھ, ایڈریس کے ساتھ, چہروں کے ساتھ, ڈیٹیلز کے ساتھ, ہر چیز آپ تک پہنچ گئی ہے, اور جہاں اتنوں پہ اللہ نے کرم فرمایا ہے انشاءاللہ بہت اچھی جلدی خبر دیں گے. اور یہ ماشاءاللہ ڈاکٹرز بھی دیکھتے ہیں تو صحیح بیماری بھی بتا دیں گے, کچھ لوگ بتا بھی دیتے ہیں کہ بھئی یہ چیزیں جی ہمارے کئی دیکھنے والے ہیں وہ اسکن کا بتاتے ہیں. میں کہہ تو رہا ہوں کہ ان کی بس ہو چکی ہے, وہ کروا چکے ہیں سب کچھ, کیوں کوئی چیز اثر نہیں ہو رہی. 4 سال بڑا پیریڈ ہوتا ہے شراز بھائی, اتنے ہسپتالوں کے نام لے کے کہہ رہے ہیں وہ. ہاں بڑے بڑے ڈاکٹرز ڈویژن اسپتالوں میں تو لوگ بڑے علاج کراچی والے زیادہ جتنی علاج کراتے ہیں شفایاب بھی ہوتے ہیں. یہ بات وہی نا سچا, جب اللہ کا حکم ہوتا ہے تو سب ہوتا ہے. صحیح کیا پتہ یہاں سے حکم جاری ہو جائے. انہوں نے بات کی تھی کوئی ایسی بیماری نہیں جس کا علاج نہ ہو, اور کوئی ایسا عمل نہیں اللہ کے آگے کن کی بات ہے, ذریعہ جس کو چاہے بنا دے. بڑے پیارے لوگ موجود ہیں اللہ کے آج بھی اس دنیا میں, جن کو صرف کہنا کیا صرف دیکھنا ہوتا ہے انہوں نے اور کرم ہو جاتا ہے. تو اللہ چاہے انشاءاللہ بھائی نے کچھ سمجھ کے ہم سے ہر چیز شیئر کی ہے, سب آپ کے سامنے ہے جی. فی الحال دیجیے اجازت, زندگی میں انشاءاللہ ہوگی ملاقات. السلام. Mm-hmm.